कुफ़ार मक्का ने जब अपने ज़ुल्म व सितम से मुसलमानों पर अरसाए हयात तंग कर दिया तो हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमानों को हबशा जाकर पनाह लेने का हुक्म दे दिया। हबशा के बादशाह का नाम असमहा और लक़ब नजाशी था। ईसाई दीन का पाबंद था मगर बहुत ही इंसाफ पसंद और रहम दिल शख्स था। तौरात और इंजील जैसे आसमानी किताबों का बहुत ही माहिर आलिम था। ऐलान नबूवत के 5वें साल रजब के महीने में 11 मर्द और 4 औरतों ने हबशा की जानिब हिजरत की। कुफ़ार मक्का को जब उन लोगों की हिजरत का पता चला तो उन जालिमों ने उन लोगों की गिरफ्तारी के लिए उनका ताक़ुब किया, लेकिन ये लोग कश्ती पर सवार होकर रवाना हो चुके थे। ये मुहाजिरीन का काफ़िला हबशा की सरजमीन में उतरकर अमन व अमान के साथ खुदा की इबादत में मसरूफ़ हो गया। चंद दिनों के बाद नागहा ये खबर फैल गई कि कुफ़ार मक्का मुसलमान हो गए हैं। ये खबर सुनकर चंद लोग हबशा से मक्का लौट आए, मगर यहाँ आकर पता चला कि ये खबर गलत थी। चुनाचा बाज़ लोग तो फिर हबशा चले गए, मगर कुछ लोग मक्का में रूपोश होकर रहने लगे। लेकिन कुफ़ार मक्का ने उन लोगों को ढूंढ निकाला और उन लोगों पर पहले से ज़्यादा जुल्म ढाने लगे। तो हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर लोगों को हबशा जाने का हुक्म दिया। चुनाचा हबशा से वापस आने वाले और उनके साथ दूसरे मजलूम मुसलमान कुल 83 मर्द और 18 औरतों ने हबशा की जानिब दूसरी हिजरत की। मुहाजिरीन निहायती अमन व सुकून के साथ हबशा में रहने लगे, मगर कुफ़ार मक्का को कब गवारा हो सकता था कि फ़र्जंदाने तौहीद कहीं अमन व चैन के साथ रह सके। उन जालिमों ने कुछ तहाइफ के साथ अमर बिन आस और अमारा बिन वलीद को बादशाह हबशा के दरबार में अपना सफ़ीर बनाकर भेजा। उन दोनों ने नजाशी के दरबार में पहुंचकर तोहफ़ों का नजराना पेश किया और बादशाह को सजदा करके ये फरियाद करने लगे कि ए बादशाह, हमारे कुछ मुजरिम मक्का से भागकर आपके मुल्क में पनाह ले रहे हैं। आप हमारे उन मुजरिमों को हमारे हवाले कर दीजिए। ये सुनकर नजाशी बादशाह ने मुसलमानों को दरबार में तलब किया और हज़रत अली करमल्ला वजहू के भाई हज़रत जाफ़र रज़ी अल्लाह ताला अन्हु मुसलमानों के नुमाइंदा बनकर गुफ्तगू के लिए आगे बढ़े और दरबार के आदाब के मुताबिक बादशाह को सजदा नहीं किया, बल्कि सिर्फ सलाम कर कर खड़े हो गए। दरबारियों ने टोका तो हज़रत जाफ़र रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि हमारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुदा के सिवा किसी को सजदा करने से मना फरमाया है, इसलिए मैं बादशाह को सजदा नहीं कर सकता। उसके बाद हज़रत जाफ़र बिन अबी तालिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने दरबार शाही में इस तरह तकरीर शुरू फरमाई कि ए बादशाह, हम लोग एक जाहिल कौम थे, शिर्क व बुत परस्ती करते थे, लूट मार, चोरी, डकैती, जुल्म व सितम और तरह तरह की बदकारियों और बदअमालियों में मुब्तला थे। अल्लाह ताला ने हमारी कौम में एक शख्स को अपना रसूल बनाकर भेजा, जिसके हस्ब व नस्ब और सिद्क़ व दयानत को हम पहले से जानते थे। उस रसूल ने हमको शिर्क व बुत परस्ती से रोक दिया और सिर्फ़ एक खुदाए वाहिद की इबादत का हुक्म दिया और हर किस्म के जुल्म व सितम और तमाम बुराइयों और बदकारियों से हमको मना किया। हम उस रसूल पर ईमान लाए और शिर्क व बुत परस्ती को छोड़कर तमाम बुरे कामों से तायब हो गए। बस यही हमारा गुनाह है जिस पर हमारी कौम हमारी जान की दुश्मन हो गई और उन लोगों ने हमें इतना सताया कि हम अपने वतन को खैर बात कहकर आपकी सल्तनत के ज़ेरे साया पुरअमन ज़िंदगी बसर कर रहे हैं। अब ये लोग हमें मजबूर कर रहे हैं कि हम फिर उसी पुरानी गुमराही में वापस लौट जाएं। हज़रत जाफ़र रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की तकरीर से नजाशी बादशाह बेहद मुतासिर हुआ। ये देखकर कुफ़ार मक्का के सफ़ीर ने अपना आखिरी तीर भी फेंक दिया और कहा कि ए बादशाह, ये मुसलमान लोग आपके नबी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में कुछ दूसरा ही अकीदा रखते हैं, जो आपके अकीदे से बिल्कुल ही ख़िलाफ़ है। ये सुनकर नजाशी बादशाह ने हज़रत जाफ़र रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से इस बारे में सवाल किया तो आपने सूरह मरियम की तिलावत फरमाई। कलाम रब्बानी की तासीर से नजाशी बादशाह के क़ल्ब पर इतना गहरा असर पड़ा कि उस पर रक़त तारी हो गई और उसकी आंखों से आंसू जारी हो गए। हज़रत जाफ़र रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि हमारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमको यही बताया है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम खुदा के बंदे और उसके रसूल हैं
جو کنواری مریم رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے شکم مبارک سے بغیر باپ کے خدا کی قدرت کا نشان بن کر پیدا ہوئے۔ نجاشی بادشاہ نے بڑے غور سے حضرت جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تقریر کو سنا اور یہ کہا کہ بلا شبہ انجیل اور قرآن دونوں ایک ہی آفتاب ہدایت کے دو نور ہیں، اور یقیناً حضرت عیسیٰ علیہ السلام خدا کے بندے اور اس کے رسول ہیں، اور میں گواہی دیتا ہوں کہ بے شک حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خدا کے وہی رسول ہیں جن کی بشارت حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے انجیل میں دی ہے۔ اور اگر میں دستور سلطنت کے مطابق تخت شاہی پر رہنے کا پابند نہ ہوتا تو میں خود مکہ جا کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جوتیاں سیدھی کرتا اور ان کے قدم دھوتا۔ بادشاہ کی تقریر سن کر اس کے درباری جو کٹر قسم کے عیسائی تھے ناراض و برہم ہو گئے، مگر نجاشی بادشاہ نے جوش ایمانی میں سب کو ڈانٹ کر خاموش کر دیا اور کفار مکہ کے تحفوں کو واپس لوٹا کر عمر بن عاص اور عمارہ بن ولید کو دربار سے نکلوا دیا اور مسلمانوں سے کہہ دیا کہ تم لوگ میری سلطنت میں جہاں چاہو امن و سکون کے ساتھ آرام و چین کی زندگی بسر کرو، کوئی تمہارا کچھ بھی نہیں بگاڑ سکتا۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی حبشہ کی طرف ہجرت کی، مگر جب آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مقام برک الغماد میں پہنچے تو قبیلہ قارہ کا سردار راستے میں ملا اور دریافت کیا کہ کیوں اے ابو بکر، کہاں چلے؟ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اہل مکہ کے مظالم کا تذکرہ فرماتے ہوئے کہا کہ اب میں اپنے وطن مکہ کو چھوڑ کر خدا کی لمبی چوڑی زمین میں پھرتا ہی رہوں گا اور خدا کی عبادت کرتا رہوں گا۔ سردار نے کہا کہ اے ابو بکر، آپ جیسا آدمی نہ شہر سے نکل سکتا ہے نہ نکالا جا سکتا ہے، آپ دوسروں کا بار اٹھاتے ہیں، مہمانان حرم کی مہمان نوازی کرتے ہیں، خود کما کما کر مفلسوں اور محتاجوں کی مالی امداد کرتے ہیں، حق کے کاموں میں سب کی امداد اور اعانت کرتے ہیں۔ آپ میرے ساتھ مکہ واپس چلیے، میں آپ کو اپنی پناہ میں لیتا ہوں۔ قبیلہ قارہ کا سردار آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو زبردستی مکہ واپس لایا اور تمام کفار مکہ سے کہہ دیا کہ میں نے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنی پناہ میں لے لیا ہے، لہٰذا خبردار کوئی ان کو نہ ستائے۔ کفار مکہ نے کہا کہ ہم کو اس شرط پر منظور ہے کہ ابو بکر اپنے گھر کے اندر چھپ کر قرآن پڑھیں تاکہ ہماری عورتوں اور بچوں کے کان میں قرآن کی آواز نہ پہنچے۔ یہ شرط منظور کر لی گئی اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ چند دنوں تک اپنے گھر کے اندر ہی قرآن پڑھتے رہے، مگر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جذبہ اسلامی اور جوش ایمانی نے یہ گوارا نہیں کیا کہ معبودان باطل لات و عزا کی عبادت تو علل اعلان ہو اور معبود برحق اللہ تعالیٰ کی عبادت گھر کے اندر چھپ کر کی جائے۔ چنانچہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے گھر سے باہر اپنے صحن میں ایک مسجد بنائی اور اس مسجد میں علل اعلان نمازوں میں بلند آواز سے قرآن پڑھنے لگے اور کفار مکہ کی عورتیں اور بچے بھیڑ لگا کر قرآن سننے لگے۔ یہ منظر دیکھ کر کفار مکہ نے اس سردار کو بلایا جس نے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنی پناہ میں لیا تھا اور شکایت کی کہ ابو بکر گھر سے باہر قرآن پڑھتے ہیں، جس کو سننے کے لیے ان کے گرد ہماری عورتیں اور بچوں کا میلہ لگ جاتا ہے، اس سے ہم کو بڑی تکلیف ہوتی ہے، لہٰذا تم ان سے کہہ دو کہ یا تو وہ گھر میں اندر قرآن پڑھیں ورنہ تم اپنی پناہ کی ذمہ داری سے دستبردار ہو جاؤ۔ چنانچہ اس سردار نے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا کہ اے ابو بکر، آپ گھر کے اندر چھپ کر قرآن پڑھیں ورنہ میں اپنی پناہ سے کنارہ کش ہو جاؤں گا، اس کے بعد کفار مکہ آپ کو ستائیں گے تو میں اس کا ذمہ دار نہیں ہوں گا۔ یہ سن کر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ تم اپنی پناہ کی ذمہ داری سے الگ ہو جاؤ، مجھے اللہ تعالیٰ کی پناہ کافی ہے اور میں اس کی مرضی پر راضی برضا ہوں۔